बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नसरबाज़ों, ठगबाज़ों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्रॉडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन आज हम बात करेंगे उज़्मा सिद्दीक़ की, जो नेटवर्क इंडस्ट्री में उज़्मा खान के नाम से मशहूर है, क्योंकि हम तो कहते हैं कि जो अपना मौक़िफ़ देगा हम उसको मनवान चलाएंगे। उज़्मा सिद्दीक़ ने मुझे कॉल की, मेरी बड़ी उसने जिस तरह की बातें की मैंने आगे से उसी तरह का जवाब दिया, लेकिन फिर उसका कहना था उज़्मा सिद्दीक़ का कि आप मेरे ख़िलाफ़ प्रोग्राम करते हैं तो मैं अपने हवाले से जो मौक़िफ़ देना चाहती हूँ उसको भी आप शाया करें, उसको भी आप आवाम को बताएं। मैंने उज़्मा सिद्दीक़ को कहा कि आप मेरे साथ लाइव प्रोग्राम कर लें, आप अपना वीडियो बयान मुझे बना के भेजें। तो उज़्मा खान का कहना था कि मैं वीडियो बयान बना के नहीं भेज सकती। फिर मैंने उसको सजेस्ट किया कि आप अपना वॉइस नोट मुझे बना के भेजें, क्योंकि आपके ख़िलाफ़ जो एक मुकदमा दर्ज हुआ था, ग़ुलाम फ़रीद ने करवाया था, उसमें आपको 2 साल की सज़ा हुई, वो सज़ा कलअदम करार दी गई। उस हवाले से उज़्मा खान ने मुझे वॉइस नोट किया है, वो मैं आपको सुनाता हूँ, वो आप सुने, क्योंकि उज़्मा खान अब तो बहुत मासूम बन रही है कि मेरे ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगाया गया। उसने जो मुद्दई मुकदमा है ग़ुलाम फ़रीद, जो दावेदार है कि उज़्मा सिद्दीक़ ने 1,79,00,000 रुपया देना है, लेकिन उज़्मा सिद्दीक़ कहती है कि मैंने इसका 1 टका नहीं देना। अगर उज़्मा सिद्दीक़ सच्ची है तो वो अब साबित करेगी, और अगर ग़ुलाम फ़रीद सच्चा है तो वो साबित करेगा। लेकिन उज़्मा खान ने जो मुझे वॉइस नोट किए वो वॉइस नोट आपको सुनवाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम ताहिर भाई, मैंने आपसे ये बात करनी थी कि प्लीज़ आप लोग कंपनी जो खेल रहे हैं या जो भी मामलात हैं वो आप लोगों का पर्सनल मैटर है, लेकिन केस से रिलेटेड जब आप बात करते हैं यहाँ पे तो आप मुझे मेंशन करते हैं, लेकिन आज तक वो जो बंदा है केस वाला, उसके केस को उठा के चेक करें और उससे कहें कि तू अपनी स्टेटमेंट लेके आ जा, और वो कभी भी आपको अपनी स्टेटमेंट नहीं देता। क्यों नहीं देता? कि वो हमेशा कहते हैं कि मेरी स्टेटमेंट जो है वो बिज़नेस से रिलेटेड है और इसलिए मैं इसको नहीं शो कर सकता, ना अदालत में और ना यहाँ। लेकिन मैं ये कहती हूँ कि मैंने उसे पेमेंट दी है और मैं स्टेटमेंट अदालत में भी दी है। जिस सज़ा की बात या जज़ा की बात आप करते हैं वो इससे ही पूछ लें, और इससे बुला के एक तरफ़ा फ़ैसला नहीं, इसे बुला के इससे वो सारी चीज़ें बरामद करवा सकते हैं। अगर आप एक तरफ़ा वीडियो बनाते हैं उसके कहने पे, तो ये भी इससे चेक करवा दें कि हाँ भाई, तूने वहाँ पे उसे किडनैप किया था या नहीं किया था, तुमने ये चेक लिए थे या नहीं लिए थे, तुमने ये सारे मामलात करके उसको कोर्ट केस में बुलाया था या नहीं बुलाया था। वो एक बहुत बड़ा नौसरबाज इंसान है, बहुत बड़ा नौसरबाज। उसकी वजह ये है कि उसका दिल अभी तक इन चीज़ों से नहीं भरा। उसने सोचा कि पेमेंट तो औरत ज़्यादा मैं इससे ले चुका हूँ, तो अब मैं ये करूँ कि इसी की चेक इसको वापस नहीं करता, तो इसके ऊपर मैं कुछ ना कुछ गंद करता रहूँ, क्योंकि वो आदी है। 5 साल से वो अदालतों में इस तरह की खेल लोगों के साथ खेलता रहा, तो उसने यहाँ पे भी खेलने की कोशिश की है। लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात साथ होना तो इंसान को कभी कभी भी अल्लाह ताला जो है ना रुसवा नहीं करता। और ये जज़ा और सज़ा का फ़ैसला तो मेरे अल्लाह के पास होता है भाई। आप जो रोज़-रोज़ पिक्चर्स लगा के ये वीडियो बनाते हैं, तो उसके लिए मैं आपसे बार-बार ये चीज़ कहूँगी कि आप ये चीज़ ना करें, बल्कि अगर आपको ज़्यादा कोई स्टेटमेंट चाहिए, कुछ चाहिए, तो इसको बुला के इसकी भी ले ले और मेरी भी ले ले। आपको साबित हो जाएगा कि इसने कितने दिए और मैंने कितने दिए। आपको ये 100% साबित हो जाएगा। बाकी अदालत में फ़ैसला पहले क्या हुआ, बाद में क्या हुआ, अगर बाद में हुआ तो औरत ज़ात की वजह से कोई नहीं होता, औरतें ढेर सारी अंदर बैठी होती हैं। मैं कोई नई नवेली नहीं थी या प्राइम मिनिस्टर नहीं थी कि मुझे जो है ना बाहर निकाला गया मुझ पे तरस खा के। ऐसा कुछ नहीं है। स्टेटमेंट सब कुछ बता देती है कि आप सच पे हो या नहीं हो। और ये जो बंदा है ना केस वाला, हार और जीत तभी होती है कि अगर एक तरफ आपके अगेंस्ट फैसला आ रहा है, अगेंस्ट आ रहा है, तो फ्यू डेज़ के अंदर वही फैसला चेंज हो रहा, तो खुद ब खुद चेंज नहीं हो रहा। अगर पहले वाले मेरे जो डॉक्यूमेंट्स थे उसमें कोई डॉक्यूमेंट्स वकील ने नहीं लगाए, वो भी इसी की मेहरबानियाँ होंगी, इसी की वजह से नहीं लगाए होंगे, इसी के मसलों की वजह से ना लगाए होंगे। अब दोबारा मेरे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हैं तो मुझे क्लियर किया गया
تو اس کا مطلب یہ ہوا ہے کہ میں نے اس کو کلیئر کیا ہوا تھا. یہ نوسر باز کسی کے کہنے پہ میرے ہی چیک مجھے نہیں دے رہا، بلکہ اس نے یہ عدالتی رگڑا جو ہے نا 2 سال لگائے رکھا. اور آپ اسی کے حق میں بیان دیتے ہیں. آپ نے کبھی آج تک اس سے بولا ہے کہ جو پیمنٹ تم نے وصول کی ہے اس کے چیکس تم نے ریٹرن کیے؟ نہیں، اس نے ایک چیک بھی ریٹرن نہیں کیا، نہ ہی اس نے آج تک اپنی سٹیٹمنٹ وہاں پہ پیش کی ہے. لیکن میری سٹیٹمنٹ پیش ہوئی ہے، اور اس سٹیٹمنٹ کو اٹھا کے آپ چیک کر لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس نے کتنے دیے اور میں نے کتنے دیے. اس کے بعد آپ جتنی مرضی ویڈیو بنائیں. جی تو ناظرین، یہ عظمیٰ صدیق کا آپ نے وائس نوٹ سنا. پہلے تو بات ہے محترمہ، میں کسی کے کہنے کے اوپر ویڈیو نہیں بناتا. میں نے گزشتہ روز بھی پروگرام میں یہ کہا تھا کہ میرا کسی شخصیت کے ساتھ کلیش نہیں ہے. میرا کلیش ان نوسرباز کمپنیز کے خلاف ہے جو ماہانہ 7 سے 12%، 15% پروفٹ کا جانسا دیتے ہیں. آپ اب جس کمپنی میں بیٹھی ہیں میگ وینچرز، مجھے بتا دیں کہ وہ اتنا بڑا پروفٹ کیسے جنریٹ کرتے ہیں. کیا وہ منی روٹیشن نہیں؟ آپ نے دعوے تو بہت بڑے بڑے کیے کہ مجھے کڈنیپ کیا گیا تھا. تو عظمیٰ صدیق صاحبہ، اگر آپ کو کڈنیپ کیا گیا تھا تو آپ نے کیا 15 پہ کال کی تھی؟ ظاہری بات ہے جب کڈنیپ آپ ہوئی ہوں گی تو آپ کو انہوں نے چھوڑا بھی ہوگا. آپ نے 15 پہ کال کی تھی. آپ نے عدالت میں، جو احتشام عالم صاحب کی عدالت ہے، وہاں پہ آپ نے کچھ بیان دیا، اوپر سے آپ کی سزا جو ہے وہ کالعدم ہوگی جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں عبدالحفیظ میمن کی عدالت سے. لیکن وہ کل میں تحریری حکم نامہ نکلواؤں گا اور اس میں دیکھوں گا کہ عدالت نے کن بنیادوں کے اوپر عظمیٰ صدیق کی سزا کالعدم قرار دی ہے. پھر آپ نے کہا جی کہ وہ سٹیٹمنٹ لے آئے. اب بات یہ ہے کہ آپ کے کچھ وائس نوٹ بھی اس کے پاس موجود ہیں، جس وائس نوٹ میں آپ خود تسلیم کر رہی ہیں کہ 1,79,00,000 روپیہ آپ نے اس کا دینا ہے. یہ اب میں جو مدعی مقدمہ ہے غلام فرید، اس سے مخاطب ہوں کہ وہ اگر میرے ساتھ لائیو پروگرام کرنا چاہتا ہے، میرے ساتھ بیٹھ سکتا ہے پروگرام میں سوالات کروں گا، وہ جوابات دیتا رہے. کیونکہ عظمیٰ صدیق کا کہنا ہے جی کہ آپ کمپنیز والوں کے خلاف جتنی مرضی ویڈیو بنائیں، اور پھر آپ نے اینڈ میں یہ کہا کہ میرے خلاف جتنی مرضی ویڈیوز بنائیں. دیکھیں، آپ نوسر بازی عظمیٰ صدیق کریں گی، آپ لوگوں کو چونا لگائیں گی، تو طاہر نصیر تو ببانگ دہل پروگرام کرے گا. آپ نے کالز کے اوپر میرے اوپر الزامات لگائے، اس کو ثابت بھی کریں کہ کہاں پہ میں نے وہ کام کیا. آپ نے بہت بڑے بڑے الزام لگائے، ان کو ثابت بھی کریں. طاہر نصیر نے کہا کہ آپ نوسر بازی کرتی ہیں، اسے ثابت کیا، آپ کے اوپر چیک ڈسانر کا کیس بنا. اب وہ بات کی بات ہے کہ عدالت نے، ایک عدالت سے آپ کو سزا ہوئی، دوسری عدالت نے آپ کو کوئٹ کر دیا، لیکن اس فیصلے کے خلاف جو مدعی مقدمہ ہے وہ اپر کورٹس میں بھی جا سکتا ہے. خیر، یہ تو مدعی مقدمہ اور آپ کا معاملہ ہے، لیکن میں دوبارہ سے کہہ رہا ہوں کہ میری جو جنگ ہے صرف ان نوسرباز کمپنیز کے خلاف ہے جو ماہانہ بنیادوں کے اوپر بڑے انعام کا، بڑے پروفٹ کا لالچ دیتے ہیں. کرتے یہ منی روٹیشن ہے. عظمیٰ صدیق ایم شاپنگ ورلڈ میں رہی، آل پاکستان پروجیکٹس میں رہی، پھر سمارٹ گروپ میں رہی، اور اب میگ وینچرز کو پیاری ہو چکی ہے. تو بتا دیں عظمیٰ صدیق صاحبہ، میگ وینچرز میں اگر آپ ماہانہ 12% پروفٹ کا لالچ دے رہی ہیں، 15% پروفٹ کا لالچ دے رہی ہیں، کیا اتنا پروفٹ گوشت سے جنریٹ ہو سکتا ہے؟ یا ناممکن سی بات ہے. ٹوٹلی منی روٹیشن کی جا رہی ہے. باقی آپ کا جو آپ کو ایڈیشنل سیشن جج عبدالحفیظ میمن نے جس مقدمے سے بری کیا ہے، جس میں آپ کو سزا ہوئی تھی، وہ کل عدالتی فیصلہ میں لے کے اس کو میں پڑھوں گا اور پھر اس کے اوپر پروگرام کروں گا. اور پھر میں جو غلام فرید ہے جو آپ کے خلاف دعوے دار ہے کہ آپ نے اس کا 1,79,00,000 روپیہ دینا ہے، میں اس کے ساتھ بھی بیٹھ کے پروگرام کرنے کے لیے تیار ہوں. آپ نے کیونکہ کہا جی کہ آپ یوٹیوب پہ آ نہیں سکتی، تو آپ نے صرف اپنا وائس نوٹ مجھے بھیج دیا. آپ بھی اگر چاہیں تو ہم آپ کو لنک بھیجیں گے، آپ اس لنک کو جوائن کر کے لائیو پروگرام میں آ سکتی ہیں. لیکن خدا را لوگوں کو لوٹنے کا کام بند کریں. آپ نے ایک دن مرنا ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا. میں عظمیٰ خان ہو جائیں یا XYZ کوئی بھی ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ ایک دن موت نے آنا ہے اور وہ برحق ہے. آپ اس زندگی میں، اس دنیا میں کتنا جی لیں گے؟ کیا آپ لوگوں سے جو فراڈ کرتے ہیں، جو نوسر بازی کرتے ہیں، تو پھر آپ سکون کی نیند کیسے سوئیں گے؟ یہ بات ذہن میں رکھیے گا. لیکن بہت سی باتیں ہیں. عظمیٰ صدیق نے چیپٹر کھول دیا. اب اس چیپٹر کو انشاءاللہ کیفے کردار تک ہم ضرور پہنچائیں گے. جو سچا ہوا ہم اس کا ساتھ دیں گے، جو جھوٹا ہوا، جو نوسر باز ہوا، جو فراڈی ہوا، ہم اس کے خلاف اسی طرح آواز بلند کرتے رہیں گے. اگلے پروگرام تک لے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.